कहते हैं ना, तू इधर उधर की ना बात कर, ये बता काफिला क्यों लुटा। तू इधर उधर की ना बात कर, ये बता काफिला क्यों लुटा। मुझे राजनों से गिला नहीं, तेरी रहबरी का सवाल है। मैं गिला कर रहा हूँ मौलाना फजल रहमान साहब से। वो हर दूसरे दिन उठता था महंगाई मार जे, है जी, मुल्क और कौम का बेड़ा गर्क किया। अभी निकलो ना इनके खिलाफ, ये तो आपके साथ हैं। इनसे बोलो ना भाई महंगाई कम करें, इनको बोलो ना इस्लाम नाफिज करें। अभी इस्लाम नाफिज करें, महंगाई मुकाएं। ये वो मोहतरमा जो है वो जो हमारी मोहतरमा है, वो इसकी बेटी जो है वो मरियम नवाज साहबा, वो देखो जी कंटेनर लेके महंगाई मुकाओ मार्च। बिलावल साहब महंगाई मुकाओ मार्च। अभी ये खुद बैठे हैं तो महंगाई ख़त्म करो ना, इस आवाम को रिलीफ दो। मगर एक बात और भी बताऊँ आपको मेरे भाई, ये आवाम के भी कसूर है। आज तुम मोटरसाइकिल का हवा खुद निकालो, पंचर वाले के पास जाओ, उसे बोलो भाई ये चेक करो मैं नमाज़ पढ़ने जा रहा हूँ। तुम वापस आओगे कोई पंचर नहीं हो, वो कहेगा 2 पंचर है। तुम अपने घर के फ्रिज का खुद स्विच उतारो, मैकेनिक को लेके जाओ, वो इतना बेईमान होगा, आपको कहेगा ये तो 10,000 का खर्चा है, इसको लेके आना पड़ेगा। मेरे भाई इज्तिमाई तौर पे हमें ठीक होना पड़ेगा। ये सब बेईमान है हम। पहले इमरान खान को गालियां निकाल के रुपए की चीज़ 10 रुपए की बेचते थे कि इतनी बड़ी तजुर्बाकार हुकूमत जो थी, 3 से 4 मरतबा ये इसमें रहे, हुकूमत में रहे। आज इनकी वजह से जो है ना अवाम बहुत परेशान है जी। हर चीज़ जो है ना, हर चीज़ को पर लग गए हैं। अब डालडा घी देख लें, आटा देख लें, पेट्रोल देख लें, कोई भी चीज़ ऐसी है गरीब की पहुंच से दूर हो गई है। ये शहबाज शरीफ की सबसे बड़ी गलती क्या थी? सबसे बड़ी गलती ये थी जब असम्बलियाँ तोड़ी गई, सदर ने असम्बलियाँ तोड़ी और इसने 90 दिन में इंतखाबात कराना ही कराना था, तो ये फ़ायदे में रह जाते। आप यकीन माने जी कि इससे पहले जो है इमरान खान का जो गिराव है वो गिर गया था। पता नहीं क्या बात थी, क्या उसको किसी की दुआ लगी होगी कि इन्होंने कहा नहीं जी हम तो हुकूमत में आएंगे और अदम एतमाद करेंगे। यही अदम एतमाद जो है वो ऐसी बदुआ लगी कि इनके गले में पड़ गया। आज बच्चा बच्चा रो रहा है जी। आप ये करियाने की दुकान है जी, यहाँ पे दिन में जितनी भी माएँ बहनें आती हैं परेशान होती हैं जी, कारोबार है नहीं है। उसकी वजह यह है कि एक मजदूर आदमी है, उसकी 800 या 1000 रुपये दिहाड़ होगी। आटे का तोड़े का रेट देख लें, वो आटा ले, घी ले, चीनी ले, बच्चों को पढ़ाएं लिखाएं, घर का किराया दे, क्या करें, परेशानी है जी। और इस आवाम के साथ होना भी यही चाहिए जी। इन्होंने, इसी आवाम ने किसी भी हुकूमत को अप्रिशिएट नहीं किया जी। हर हुकूमत को इन्होंने नंगी गालियाँ निकाली है, ज़रदारी से लेके इमरान खान तक। ये बदुआ है जी इस आवाम को, ये बदुआ है। हो सकता है ये तो बड़े तजुर्बाकार लोग थे जी, ये परफॉर्मेंस देते हैं, ये अच्छा करते हैं, मगर ये आवाम को किसी की बदुआ लग गई है कि जो तजुर्बाकार हुकूमत थी, वो टीम थी, उसके भी जो है ना वो क्या बताएं आपको। अभी ये आवाम खड़ी है आपके सामने, इमरान खान के साथ किसी की दुआ है। अगर दुआ ना होती, ये अदम एतमाद से पहले इमरान खान से सारे लोग जो है ना वो नाला हो गए थे जी, महंगाई की वजह से और मामलात की वजह से। जब ये अदम एतमाद हुआ और दोबारा जो है इन्होंने इख्तिदार संभाला, अब पोजीशन ये हो गई है कि लोग दोबारा इमरान खान को याद कर रहे हैं जी, दोबारा इमरान खान को याद कर रहे हैं। और मैं समझता हूँ अगर इस मुस्लिम लीग नून ने, ये सारी पार्टियों के कहने में आके इसने हुकूमत संभाली है जी, इनकी अपनी सोच नहीं होगी, ये मियाँ नवाज शरीफ की मर्ज़ी नहीं होगी, ये शहबाज शरीफ की ज़ाती मर्ज़ी नहीं होगी, ये पता नहीं कौन सी ताकत है जिसने इसको जो है ना वो कुर्सी पे बिठा दिया। और आवाम इस टाइम बहुत परेशान है जी। और ये अगर अभी भी इसके पास वक्त है जी, अभी भी वक्त है, कौम से खिताब करें और सारी सिचुएशन जो है बताएं, मुल्क की हालात बताएं। यार ये अकल के आंधे तो नहीं है ना जी। ये 4 से 5 मरतबा इन्होंने हुकूमत की है पाकिस्तान के अंदर। एक तो ये मेरे जैसा बंदा कोई हुकूमत में आए तो वो तो और बात है, ये तो एक तजुर्बाकार टीम है। इनको अभी इसी वक्त आए टीवी पे और कौम से खिताब करें कि भाई मुल्क की हालात ये है और हम परफॉर्म नहीं दे सकते हैं जी, और हम इलेक्शन करते हैं और इलेक्शन के पीछे जाएं। ये अवाम की मर्ज़ी है, ये जरदारी को मुंतखब करे, नून को मुंतखब करे, शीन को करे, इमरान खान को करे, तो गिला शिकवा तो ना रहे ना जी। अभी ये सारे लोग पता है क्या कह रहे हैं कि भाई शहबाज शरीफ ने ये हुकूमत ज़बरदस्ती संभाली हुई है। हाँ जी, गुस्सा है आवाम को। गुस्सा ऐसे है, जो चीज़ अभी 5 रुपए की थी उसको इतना पार लग गया वो 50 रुपए की होगी। गरीब आदमी क्या करेगा? खुदकुशियाँ करेगा? कहाँ जाएगा गरीब आदमी? ये पहले से इतनी पिसी हुई लोग हैं। अभी दूसरा सोचा उन्होंने छोड़ा जी 8 बजे दुकानें बंद करें,
سارا دن گرمی سے لوگ بلکتے ہیں گھروں میں، جا کے مغرب کے بعد کسٹمر جا کے دکان پہ آتا ہے اور یہ لوگ کہتے ہیں جی کہ 8 بجے دکانیں بند کریں. یعنی کہ مزید عوام کے پاس جو ایک قطرہ ان کو وہ ایک وہ جو کیا کون سا تھا جی وہ آصف صاحب کہتے تھے ہم وینٹیلیٹر پہ، اس نے صحیح کہا تھا جی. اس ٹائم یہ ساری عوام وینٹیلیٹر پہ ہے جی. ان کو مصنوعی سانسیں لے رہے ہیں، دے رہے ہیں وہ لوگ، اور یہ مصنوعی زندہ ہے جی. یہ خدا کی قسم جتنے بھی میرے بھائی کھڑے ہیں یہ ابھی ادھر کھڑے ہیں، ان کا دل و دماغ کہیں اور ہے کہ یا اللہ کل کیا ہوگا. یہ حکومت ہے، اس کو کیا بنانا چاہتے ہیں جی؟ یہ تو عجیب و غریب بات ہے جی کہ عوام کی کسی کو فکر ہی نہیں. آج بھی جو ہے نا اپنے اقتدار کے پیچھے جا رہے ہیں. اچھا مجھے بتائیں، انہوں نے مہنگائی مکاؤ مارچ کیا تھا کہ ہم اگر حکومت میں آئے مہنگائی کم کریں گے. جیسا کہ آپ نے دیکھا پٹرول کی قیمت میں 60 روپے اضافہ ہوا، مزید اضافہ ہونے جا رہا ہے. گھی کی قیمت میں 200 روپے اضافہ ہوا، آٹے کی قیمت میں اضافہ ہوا، ہر چیز میں اضافہ ہوا. کیا کہنا چاہیں گے؟ یہ تو مہنگائی کم کرنے آئے. کہتے ہیں نا تو ادھر ادھر کی نہ بات کر، یہ بتا قافلہ کیوں لٹا. تو ادھر ادھر کی نہ بات کر، یہ بتا قافلہ کیوں لٹا. مجھے رازنوں سے گلا نہیں، تیری رہبری کا سوال ہے. میں گلا کر رہا ہوں مولانا فضل الرحمان صاحب سے. وہ ہر دوسرے دن اٹھتا تھا مہنگائی مار جے. ہاں جی، ملک اور قوم کا بیڑا غرق کیا. ابھی نکلو نا ان کے خلاف. یہ تو آپ کے ساتھ ہیں، ان سے بولو نا بھائی مہنگائی کم کریں. ان کو بولو نا اسلام نافذ کریں. ابھی اسلام نافذ کریں، مہنگائی مکائیں. یہ وہ محترمہ جو ہے وہ جو ہماری محترمہ ہے، وہ اس کی بیٹی جو ہے وہ مریم نواز صاحبہ، وہ دیکھو جی کنٹینر لے کے مہنگائی مکاؤ مارچ. بلاول صاحب مہنگائی مکاؤ مارچ. ابھی یہ خود بیٹھے تو مہنگائی ختم کرو نا، اس عوام کو ریلیف دو. مگر ایک بات اور بھی بتاؤں آپ کو میرے بھائی، یہ عوام کے بھی قصور ہے. آج تم موٹر سائیکل کا ہوا خود نکالو، پنچر والے کے پاس جاؤ، اسے بولو بھائی یہ چیک کرو میں نماز پڑھنے جا رہا ہوں. تم واپس آؤ گے کوئی پنچر نہیں ہو، وہ کہے گا 2 پنچر ہے. تم اپنے گھر کے فریج کا خود سوئچ اتارو، میکینک کو لے کے جاؤ، وہ اتنا بےایمان ہوگا آپ کو کہے گا یہ تو 10,000 کا خرچہ ہے، اس کو لے کے آنا پڑے گا. میرے بھائی اجتماعی طور پہ ہمیں ٹھیک ہونا پڑے گا. یہ سب بےایمان ہیں. ہم پہلے عمران خان کو گالیاں نکال کے روپے کی چیز 10 روپے کی بیچتے تھے، ابھی شہباز شریف کو گالیاں نکال رہے ہیں. اس کے بعد کسی اور کو گالیاں نکالیں گے. کب تک ہم حکمرانوں کو گالیاں نکالیں گے؟ ہمیں اپنا کعبہ درست کرنا پڑے گا. ہمیں خود اجتماعی طور پہ ایماندار ہونا پڑے گا، تب جا کے ہمارے اوپر اللہ اچھے حکمران مسلط کریں گے. میرے بھائی میں جو ہے اللہ کی طرف رجوع نہ کروں، زنا کو عام کروں، جھوٹ کو عام کروں، سود کو عام کروں، فراڈ کو عام کروں. دیکھیں نا جی کون سا آپ چھوٹے سے چھوٹے کسی کام والے کے پاس جائیں وہ آپ کو دھوکہ فراڈ دے گا. تو حکمران کے عمران خان کی طرح حکمران اگر آیا ہے، اس کے دور میں نظام صحیح نہیں ہوا تو مجھے یقین نہیں ہے کہ کوئی اور آئے گا تو نظام صحیح کرے گا. بہت شکریہ.